24 घंटों में 1050 नए केसेस रिपोर्ट हुए। एनसीओसी के मुताबिक केसेस 9,48,268 हो गए। मुस्बत केसेस की शरह 2.55% रही। गुज़श्ता 24 घंटों में 41,056 टेस्ट किए गए। बलूचिस्तान असेंबली में हंगामा आरआई का मुकदमा अपोजिशन के खिलाफ दर्ज। ज़राए के मुताबिक एसएचओ की मुद्दत में थाना बिजली रोड में दर्ज मुकदमे में अपोजिशन लीडर मलिक सिकंदर समेत 250 अफराद नामजद हैं। 17 दफात शामिल की गई हैं। शहबाज शरीफ का मुतनाज़े हुकूमती इलेक्शन बिल पर एपीसी बुलाने का फैसला। पीपल्स पार्टी और जेयूआई की हिमायत। ओपोजिशन लीडर का बिलावल भुट्टो और फजलुर रहमान को फ़ोन। एपीसी में तमाम ओपोजिशन जमातों और इंतखाबी अमल की निगरानी करने वाली तंजीमों को मदऊ किया जाएगा। शहबाज शरीफ कहते हैं कि संजीदा और आवाम की मुंतखब जमातों की इंतखाबी इस्लाहात पर मुशावरत और कौमी हिकमत अमली नागुज़ीर है। वज़ीर इत्तलाआत ने अपोजिशन लीडर की एपीसी की तजवीज़ को मुज़हका खेज़ और अफसोसनाक करार दे दिया। फवाद चौधरी कहते हैं कि ऐसे फैसले पार्लियामान में होते हैं। शहबाज शरीफ पार्लियामान को बाईपास करके इसे कमज़ोर करने के एजेंडे का हिस्सा है। दूसरी जानिब शेख रशीद की सब जमातों को इंतखाबी इस्लाहात पर बातचीत की दावत। कौमी असम्बली ने कहा, हुकूमत के 3 साल के बाद इलेक्शन मुहिम शुरू हो जाती है। पाकिस्तान अमरीका को फौजी अड्डे नहीं देगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने साफ बता दिया। अमरीकी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू। कहते हैं पाकिस्तानी सरजमीन से अमरीका को अफगानिस्तान में किसी भी किस्म की कार्रवाई की कतई इजाज़त नहीं देंगे। वज़ीर आज़म का सहाफ़ी को जवाब एब्सोल्युटली नॉट ट्विटर पर टॉप ट्रेंड बन गया। अफगानिस्तान से अमरीकी इनखला के बाद खित्ते में अमन की जिम्मेदारी का बोझ अकेले पाकिस्तान पर नहीं डाला जा सकता। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी का तुर्क न्यूज़ एजेंसी को इंटरव्यू। कहा, खित्ते में मौजूद दीगर मुल्कों को भी किरदार निभाना होगा। कश्मीर जैसे मसाइल जनूबी एशिया में तरक्की और इस्तेहकाम की राह में बड़ी रुकावट है। क्या मोदी हुकूमत ने हार मान ली? क्या गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर का खुसूसी स्टेटस बहाल हो रहा है? भारतीय वज़ीर आज़म ने जम्मू कश्मीर ऑल पार्टीज इजलास 24 जून को बुला लिया। साबिक़ वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती को भी दावतनामा मिल गया। भारतीय मीडिया के मुताबिक ऑल पार्टीज इजलास में मकबूजा कश्मीर की पुरानी हैसियत की बहाली पर गौर हो सकता है। मुल्क में कोरोना वैक्सीन की किल्लत, शहरियों के लिए धक्के और अजियत। एक्सपो सेंटर लाहौर में वैक्सीन की कमी पर लोग मुश्तइल हो गए। कई अफराद दरवाजे तोड़कर अंदर दाखिल। बदनज़मी के बायस एक्सपो सेंटर में वैक्सीनेशन का अमल मुअत्तल। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों समेत कई अफराद ने वहीं डेरे डाल लिए। फैसल सुल्तान कहते हैं वैक्सीन की किल्लत पीर मंगल तक खत्म हो जाएगी। यास्मीन राशिद ने कहा, वैक्सीन मौजूद है, सिर्फ ऑस्ट्राज़ेनेका की कमी है। खैबर पख्तूनख्वा में हफ्ते के रोज़ का लॉकडाउन खत्म। पेशावर की कारखानों, मार्केट्स, शोबा बाजार और सर्कुलर रोड पर जुम्मे के रोज़ लॉकडाउन होगा। सदर यूनिवर्सिटी रोड, अंदरूनी शहर और दीगर इलाकों में इतवार को लॉकडाउन किया जाएगा। उधर सिंध में प्राइमरी स्कूल 21 जून से खोलने का ऐलान। पार्क्स, इंडोर जिम्स, दरगाहें 28 जून से खुलेंगी। आसिफ जरदारी का पंजाब में पीपल्स पार्टी को मजबूत बनाने का मिशन। लाहौर में डेरे। पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की मुलाकातें। आसिफ जरदारी ने शब्बीर मीर को आज़ाद कश्मीर इंतखाबात के लिए टिकट जारी कर दिया। जरदारी का कहना है कि पीपल्स पार्टी की मसला कश्मीर के साथ वाबस्तगी पुरानी है, पार्लियामेंट में मुस्बत किरदार अदा कर रहे हैं। PSL 6 में इस्लामाबाद यूनाइटेड ने मुल्तान सुल्तान्स को 4 विकेट से हरा दिया। 150 रन का हदफ आखिरी ओवर में 6 विकेट्स पर हासिल कर लिया। इवेंट के प्लेऑफ मरहले के लिए चारों टीम्स का फैसला भी हो गया।
اسلام آباد یونائٹڈ، ملتان سلطانز، پشاور زلمی اور کراچی کنگز شامل۔ لاہور قلندرز 5ویں اور کوئٹہ گلیڈیٹرز 6 نمبر پر موجود۔ پہلے میچ میں کراچی کنگز نے کوئٹہ گلیڈیٹرز کو 14 رن سے ہرا دیا۔ بابر اعظم نے اپنا ہی ریکارڈ توڑ دیا۔ پی ایس ایل کے ایک سیزن میں سب سے زیادہ رنز بنانے والے بلے باز بن گئے۔ پی ایس ایل 6 میں 500 رنز مکمل کر کے نیا ریکارڈ قائم کر دیا۔ سٹار بیٹسمین نے گزشتہ سیزن میں 473 رنز سکور کیے تھے۔ یورو کپ میں گروپ مرحلے میں جرمنی نے دفاعی چیمپئن پرتگال کو 2 کے مقابلے میں 4 گول سے ہرا دیا۔ پرتگال کی ٹیم نے 2 اوون گول سکور کیے۔ پرتگال کی جانب سے کرسٹیانو رونالڈو نے 1 گول سکور کیا۔ اور کڑی دھوپ میں گھنا سایہ اولاد کا سب سے بڑا سرمایہ۔ جس کا باپ حیات ہے وہ قدر جانے، جو اسے کھو چکا اسے ہر دم یاد آیا۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں فادرز ڈے آج منایا جا رہا ہے۔ باپ سورج کی مان ہے جو تپش تو دیتا ہے مگر اس کے بغیر زندگی میں اجالا ممکن نہیں۔ الفاظ میں باپ کی عظمت بیان کرنا ناممکن ہے۔ باپ وہ ہستی ہے جو خود بھوکا رہتا ہے مگر اپنے بچوں کو بھوکا نہیں رکھتا اور اپنی اولاد پر فاقوں کی نوبت نہیں آنے دیتا۔ آج دنیا بھر میں فادرز ڈے منایا جا رہا ہے۔ اسی پر لاہور سے یہ رپورٹ دیکھیے۔ ماں کے قدموں تلے جنت ہے تو اللہ نے باپ کو جنت کا دروازہ بنایا ہے۔ باپ وہ شفیق ہستی ہے جس کی تربیت اولاد کو عزت کی زندگی بسر کرنے کے قابل بناتی ہے۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج فادرز ڈے منایا جا رہا ہے۔ اس دن کی مناسبت سے بچے اپنے والد کو تحائف اور پھول پیش کر کے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں۔ فادرز ڈے کے سلسلے میں مختلف مقامات پر تقریبات کا اہتمام بھی کیا جا رہا ہے۔ فنون لطیفہ سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے اپنے اپنے الفاظ میں والد کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا۔ جن کے ماں باپ زندہ ہیں، جن کے باپ زندہ ہیں، ان کے پاؤں کو چھوئیں، ان کی عزت کریں، محبت کریں، انشاءاللہ وہ زندگی میں کبھی بھی کہیں پر پیچھے نہیں رہیں گے۔ باپ کی جو دعا لگتی ہے اولاد کو وہ بہت زیادہ لگتی ہے۔ دیکھیں ماں تو ہے نا، وہ تربیت کرتی ہے، بچے کو جنم دیتی ہے، گھر میں سارا کرتی ہے۔ باپ کی قربانی ماں سے کوئی کم نہیں ہے۔ فادر از اے ویری امپورٹنٹ پارٹ، اور وہ ایک جو اس کی بانڈنگ ہوتی ہے، چاہے وہ فیمیل ہو، ڈاٹر ہو یا بوائے ہو، تو اس کے اندر جو سپورٹ کی ہوتی ہے، تو اس لیے اس لحاظ سے اٹس اے ویری امپورٹنٹ تھنگ۔ فادرز ڈے کا باقاعدہ آغاز 1910 میں واشنگٹن میں سنورا سمارٹ ڈاڈ نے کیا، جو امریکی سول وار کے ایک ہیرو کی بیٹی تھیں۔ اس کے بعد دنیا بھر میں فادرز ڈے منایا جانے لگا۔ سندھ کورونا ٹاسک فورس نے اہم فیصلے کر لیے۔ سندھ بھر میں پرائمری کلاسز پیر 21 جون سے شروع کر دی جائیں گی۔ درگاہیں، پارکس اور انڈور جمز 28 جون سے کھولے جائیں گے، جبکہ کورونا ویکسین کی قلت کے باعث کل صوبہ بھر میں ویکسینیشن سینٹرز بند رہیں گے۔ کراچی سے یہ رپورٹ دیکھیے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت صوبائی کورونا ٹاسک فورس کا اجلاس، بتایا گیا کہ صوبے میں کورونا کیسز میں کمی آئی ہے۔ مثبت کیسز کی شرح 3.9% ہو گئی ہے۔ کورونا مثبت کیسز میں کمی آنے پر صوبے بھر میں پرائمری اسکول 21 جون سے کھلنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ مزارات، پارکس اور انڈور جمز 28 جون سے کھولے جائیں گے۔ مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ یہ کمی تب تک ہوتی رہے گی جب تک عوام SOPs پر عمل کرتے رہیں گے۔ سندھ میں کورونا ویکسین کی قلت کی وجہ سے کل صوبے بھر میں ویکسینیشن سینٹرز بند رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔